नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और जहाँ पर तालीम की बात होती है हमें बहुत खुशी महसूस होती है कि तालीम के ऊपर काम हो रहा है, क्योंकि तालीम सबसे बड़ा एसेट है। दुनिया में जितना भी पैसा किसी के पास आ जाए, लेकिन तालीम जहाँ पर होती है ना, वहाँ पर मैं कहती हूँ कि सबसे ज़्यादा कामयाबी वहीं पर इंसान हासिल करता है। आज हमारे साथ एक ऐसे ही डॉक्टर मौजूद है, डॉक्टर मोहम्मद तारिक, जिनका ताल्लुक रहीम यार ख़ान के डिस्ट्रिक्ट एक छोटे से शहर खानपुर से है। उन्होंने इब्तदाई तालीम हासिल की पाकिस्तान से ही, लेकिन फिर वो अमेरिका चले गए। अमेरिका में उन्होंने अपना जो है काम संभाला, सारा वहीं पर ही रहे। लेकिन उसके बाद अब इनके दिल में ख़्याल आया कि कुछ पाकिस्तान के लिए भी करना चाहिए। दिस इज़ रियली गुड, व्हाई नॉट। और अब उन्होंने खानपुर पर एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट क़याम करने का उन्होंने इक़दाम किया है। तो इंशाल्लाह वो यहाँ पर इंस्टीट्यूट ज़रूर खोलेंगे और इसके ऊपर हम उनसे बात करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। और डॉक्टर साहब, आप ये बताइएगा कि अपने करियर के आगाज़ में आपने क्या चैलेंजेस महसूस किए, आपने खानपुर से अमेरिका का सफ़र, ये भी बताइएगा ज़रा। तो पहले तो मैं गवर्नमेंट स्कूल में उधर खानपुर में हाई स्कूल किया, फिर वहाँ से मैंने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर गया जी। वहाँ से अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज से मैंने मेडिकल डिग्री ली। तो पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटीज़ कम हैं डॉक्टर्स के लिए, तो प्लस पोस्ट ग्रेजुएट एजुकेशन का लेवल वो नहीं है जो यहाँ अमेरिका में है। तो बेस्ड ऑन दैट 89 आई केम टू यूएसए। तो उसके बाद यहाँ से मैंने ट्रेनिंग ली यूएसए में और यहाँ पे मेडिकल प्रैक्टिस शुरू की जी। जी डॉक्टर साहब, आप ये बताइएगा कि आपकी तालीम और मेडिकल प्रैक्टिस के दौरान सबसे बड़ा मोड़ कौन सा था जो आपकी कामयाबी का सबब बना? कोई एक मोड़ तो जिंदगी में नहीं होता जो कामयाबी का सबब पड़ता है जी। टू बी ऑनेस्ट विद यू, यू हैव टू वर्क हार्ड एंड बी कंसिस्टेंट एंड दैट यू गेट रिवॉर्ड। इट्स नॉट अ शॉर्ट टर्म थिंग, यू नो, यू हैव टू पुट योर आवर्स एंड वर्क हार्ड एंड यू गेट योर रिवॉर्ड। जी अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि खानपुर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के क़याम का ख्याल कैसे आया और इसकी ख़ास खुसूसियात क्या थी? जो खानपुर के अंदर मैं जब ग्रो अप किया, मैंने हाई स्कूल किया वहाँ से, तो आई सी लॉट ऑफ पॉवर्टी, लॉट ऑफ बेरोजगारी, लॉट ऑफ डिसअपॉइंटमेंट, मायूसी का शिकार है पॉपुलेशन। मैं अभी भी खानपुर जाता हूँ हर 6 महीने के बाद, 8 महीने के बाद, तो देयर इज लॉट ऑफ पॉवर्टी, मैल न्यूट्रिशन, बच्चों की ग्रोथ रिटार्डेड है। So I thought I need to give back to my society, give back to my country. I owe them, you know. I got a free education from Pakistan. I did not pay anything medical school में, colleges में. तो अगर मैं यही एजुकेशन यहाँ अमेरिका में लेता तो I would have incurred close to $500,000 expense, maybe more than that. जी। तो I think every पाकिस्तानी जो पाकिस्तान से एजुकेशन लेता है फ्री में और बाहर जाके अपने आप को कामयाब करता है, they need to give back to Pakistan. That's what I feel. और जी अच्छा, इस इंस्टीट्यूट में तालीम हासिल करने वाले तलबा के लिए आप क्या ख्वाब और तवक्कात रखते हैं? देखें जी, स्कूल तो बहुत ज़्यादा हैं पाकिस्तान के अंदर। आईटी के स्कूल रहीम यार खां में भी हैं, बावलपुर में भी हैं, लेकिन रिसेंट स्टडी ने इंडिकेट किया है कि वहाँ पे जो ग्रेजुएट करते हैं उसमें से 90% को दे आर नॉट एम्प्लॉयबल बिकॉज दे डोंट हैव द स्किल्स। उनको काम आता ही नहीं है आईटी का अच्छी तरह से। और मैंने जब इंटरव्यू किया स्टाफिंग के लिए पाकिस्तान में, तो मेरे साथ एक्सपर्ट पैनल था। उन्होंने जब सवालात पूछे टीचर से, जो कुछ ने पीएचडी भी किया हुआ था, उनमें से अक्सर को बेसिक नॉलेज नहीं था आईटी के बारे में। तो आई काइंड ऑफ फील डिसअपॉइंटेड। लेकिन हमारा जो स्कूल इसलिए बनाया है कि इसमें जो ग्रेजुएट करें उनको अच्छी तरह से ग्रास्प हो, उसको नॉलेज हो पूरा उसका आईटी का, और दे आर ब्राइट स्टूडेंट, दे शुड गेट द जॉब राइट अवे। तो आई एम ट्राइंग टू क्रिएट समथिंग इन साउथ पंजाब। यहाँ पे कोई इंस्टीट्यूशन नहीं है जो अच्छे इंस्टीट्यूशन के लिए लोगों को फास्ट या नस्ट या कराची, लाहौर, दूसरी जगह पे जाना पड़ता है टू गेट एडमिशन इनटू फास्ट। तो वी ट्राई टू क्रिएट समथिंग एट पार विद फास्ट एंड नस्ट इंस्टीट्यूशन जो वहाँ पे खानपुर के अंदर या डिस्ट्रिक्ट रीमा के अंदर इस किस्म की एजुकेशन दे सके।
اچھا جی، بتائیے گا کہ آپ نے خانپور انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کے لیے 50% لڑکے اور 50% لڑکیاں زیر تعلیم رکھنے کا فیصلہ کیوں کیا؟ وہ اس لیے ہے جی کہ آئی ٹی جو ہے the good thing is آئی ٹی کے لیے some people don't have to migrate, they can do the freelancing. اور جب خواتین کو ہم ایجوکیٹ کرتے ہیں that educate the whole family اور پھر معاشرہ اس سے بہتر ہوتا ہے. تو جو ہماری بچیاں ہیں وہ گھر میں بیٹھ کے فری لانسنگ کر سکیں گی, they can have a decent living. تو ان کی ارننگ ٹھیک ہو جائے گی تو they will improve the whole family. تو it's very important we educate ہماری بچیوں کو پاکستان میں. اچھا بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں خانپور جیسے چھوٹے شہر میں انسٹیٹیوٹ کا قیام کس حد تک مشکل اور اہم بھی ہے؟ یہ چیلنج تو ہمیں آیا, اور جب اسپیشلی جب ہم نے سٹاف ہائر کیا تو ہم سوچتے ہیں کبھی کبھی کہ وی شوڈ ہیو اسٹارٹڈ ان لاہور یا کسی بڑے شہر کے ساتھ. تو وی آر ویری لکی, ہم نے کوئی 100 کے قریب کینڈیڈیٹس کو انٹرویو کیا, اس میں سے وی براٹ سم گڈ ٹیچرز. ایک اسلام آباد سے آئے ہیں ہمارے پاس ڈاکٹر عمران, ایک سیالکوٹ سے آئے ہیں, ایک فیصل آباد سے آئے ہیں ڈاکٹر عثمان, دے آل PhD. تو وی ہیو بین ویری لکی سو فار, وی ورکنگ ویری ہارڈ ٹو پرووائڈ دیم دا بیسٹ. ہم نے کچھ ایک تو ان کا پیکیج جو ہے وی امپروو دیٹ ون سگنیفیکینٹلی خانپور کے حساب سے. پھر ان کو ریزیڈنس پرووائڈ کر رہے ہیں آن سائٹ. پھر وی ٹرائی ٹو کریٹ اے فیملی ایٹماسفیئر جو دے کین انٹرمنگل ود ایچ ادر, وہ ان کو کوئی ڈیفیشنسی نہ ہو. اٹس اسٹل اے بگ سیکریفائس ٹیچرس کے لیے بڑے شہر سے آ کے چھوٹے شہر میں اپنی فیملی کو ایڈجسٹ کرنا, اینڈ آئی اپریشیٹ ایوری ون آف دوز. کہ خانپور انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کو پورے پاکستان میں متعارف کرانے کے لیے آپ کی کیا حکمت عملی ہے؟ دیکھیں جی, ابھی تو ہم آپریشن شروع کیا ہے. ہم نے پہلے سال وہاں پہ سپٹمبر میں کلاسز شروع ہوئی ہیں. ہمارے پاس 60 اسٹوڈنٹس ہیں. تو اسکول ہے یہ 4 ایئر گریجویشن اسکول ہے جو گریجویشن ڈگری دے گا. تو اس کے بعد we're trying to stabilize this one right now. We're not in a mode of expansion. تو اسٹیبلائز کرنے کا ہمارا یہ اسٹریٹجی ہے کہ ابھی ہم کمپیوٹر سائنسز اور سافٹ ویئر انجینئرنگ میں آفر کر رہے ہیں کورسز. اس کے بعد ہم انٹروڈیوس کروا رہے ہیں نیکسٹ ایئر یا اس سے اگلے سال انشاءاللہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اینڈ سائبر سیکیورٹی. ہماری ایفیلیشن ہے پنجاب یونیورسٹی کے ساتھ. انفارچونیٹلی جو پنجاب یونیورسٹی ہے دیٹ از ناٹ آفرنگ سائبر سیکیورٹی اینڈ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. تو ہم نے اپنا چارٹر اپلائی کیا ہے. تو جب ہمارا چارٹر اپروو ہو جائے گا تو وی ول آفر دیز 2 کورسز اینڈ وی ٹیک اٹ ٹو دا نیکسٹ لیول انشاءاللہ. سر بتائیے گا کہ آپ مستقبل میں خانپور انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کے حوالے سے اور کیا منصوبے بنا رہے ہیں؟ دیکھیں جی, پہلے پلان ہے پہلے 5 سال میں اس کو اسٹیبلائز کرنا, گیٹ 4 to 5,000 اسٹوڈنٹ, اور ہر اسٹوڈنٹ جو گریجویٹ کرے میرا خواب یہ ہے کہ وہ اس کو کام آتا ہو اور ہی کین گیٹ اے جاب رائٹ اوے. دا پیپل جو امپلائرز ہیں دے شوڈ سیک آفٹر دی اسٹوڈنٹس ان کو ہائر کرنے کے لیے. دیٹ از ون. نمبر 2, ہم سوچ رہے ہیں کہ اس کے اندر ایفیلیشن کی جائے امریکن یونیورسٹی کے ساتھ. ہماری بات چل رہی ہے یہاں پہ ایک یونیورسٹی دے ول آفر دا ڈپلوما, دے ول ناٹ آفر دا ڈگری. ڈپلوما ہوئے گا 6 مہینے کا یا 3 مہینے کا. تو ڈپلوما ول بی awarded بائی دا لوکل امریکن یونیورسٹی. پھر تیسرا ہم شروع کر رہے ہیں کہ آن لائن کلاسز ہوئیں گی. تو آن لائن کورسز وی کین ٹیچ اٹ نیشن وائڈ. پاکستان کے اندر کوئٹہ, بلتستان, پشاور, ان کو آن لائن ان کو کلاسز پڑھا سکتے ہیں, چھوٹے کورسز جو دے کین گیٹ اے گینفل جاب. اور جو لانگ ٹرم پلان ہے آفٹر 5 to 10 ایئرز, ابھی ہمارا جو ہے یہ بلڈنگ یہ 15 ایکڑس کے اوپر ہے, 15 ایکڑ کے اوپر خانپور کی وسینٹی میں, اور تقریباً 100,000 اسکوائر فٹ بلڈنگ ہے. اس کے اندر گرلز ہاسٹل ہے, بچوں کا اور بچیوں کا ہاسٹلز ہیں اس کے اندر انڈر کنسٹرکشن. تو ہمارا پلان یہ ہے کہ الٹیمیٹلی وی شوڈ گیٹ پروبیبلی کلوز ٹو 100 یا 200 ایکرز, اس کے اوپر بڑا کیمپس ہو, اور اس میں پھر ہم ہیلتھ سائنسز اور دوسری جو اسپیشلٹیز ہیں وہ انٹروڈیوس کروائیں انشاءاللہ.
جی تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ، اور اللہ آپ کو اتنے جو ہے نا زبردست مقصد کے لیے کامیابی حاصل کروائیں، اور صرف خانپور میں نہیں، اللہ کرے آپ بہت سارے شہروں پر پاکستان کے جو ہے یہ انسٹیٹیوٹ اوپن کر سکیں انشاءاللہ، اللہ آپ کو بہت زیادہ کامیابی دے۔ اس کے ساتھ ہی اب ہم جائیں گے بریک کی جانب، بریک کے بعد پھر ملیں گے، سو یو آل اسٹے ود اس۔